अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैंने कोई इरादा किया लेकिन टूट गया। मैंने कोई तमन्ना की लेकिन पूरी न हुई। मैंने आगे बढ़ने की खूब कोशिशें की लेकिन नाकाम हुई। मैं थक सा गया, मेरी हिम्मत टूटने लगी। न चाहते हुए मेरी आंखें अश्कबार हो गई। ऐसा क्यों होता है? दिल नहीं चाहता कि किसी के साथ ऐसा हो। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा है और आप चाहते हैं कि इस कश्मकश से निकलने का कोई जरिया या कोई खास इशारा मिल जाए तो सुनो। मैंने अपने मेहरबान रब को जाना। अपने किए हुए इरादों के टूट जाने से, अपनी नीयतों के बदल जाने से और हिम्मतों के पस्त हो जाने से। इस हकीकत का मतलब ये है कि हर चीज की पहचान उसकी जिद से होती है। जान रखो, हमारी कोशिश, हमारा इरादा और हमारी हिम्मत हमारे भ्रम होते हैं, लेकिन इस भ्रम का टूटना हमें ये एहसास दिलाता है कि कोई तो है जो हम पर हुकूमत रखता है, हमारे इरादे और नीयत को बदल सकता है, हमारी हिम्मत को पस्त कर सकता है। कोई तो है जो हमसे भी ज्यादा चाहता है, जो हमारी जिंदगी में आने वाले कल को भी नजर में रखता है और उसमें भलाई पैदा करने की तदबीरें करता रहता है। और यकीनन वो मेरा रब अल्लाह ही है। जान लो, हम इंसान अपनी सोच, अपने मतलब और अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक हालात को अच्छा या बुरा समझते हैं, मगर अल्लाह की तरफ से उसमें हर इंसान के लिए भलाई ही होती है। जब इंसान का कोई इरादा टूट जाता है ना, तो अक्सर आने वाला वक्त उसे बताता है कि उसके इरादे का टूट जाना ही तुम्हारे लिए बेहतर था। तुम्हारी नीयत का बदल जाना ही, किसी काम से रोक दिया जाना ही इंसान को यह एहसास दिला देता है कि कोई सुपर पावर ताकत है जो तुम्हारे न चाहने के बावजूद तुम्हें हर मोड़ में नाकाम कर रहा है। ये एक हकीकत है, मगर इसका सही मतलब वही समझते हैं जो अल्लाह की पहचान की जुस्तजू करते हैं, अपने आप को उसके सामने पेश कर देते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं वो खास निशानियों को और इशारों को जिसके वजूद में आते ही तुम्हारे रुके हुए काम गैर महसूस तरीके से अपने अंजाम खैर की तरफ बढ़ने लगते हैं, तो जो लोग अपनी खताओं पर सच्चे दिल से नादिम होते हैं ना, अपने आप को गुनाहों के दलदल से निकाल कर नेकी की रोशन राह पर चल पड़ते हैं ना, उसके लिए शहंशाह कायनात ने मदद के वादे किए हैं। मेरा रब कुरान में फरमाता है, अल्लाह नेकोकारों का मददगार है। अल्लाह की तरफ लौट आओ, वो हर शय को तुम्हारी तरफ लौटा देगा। यकीन करो, अल्लाह का वादा सच्चा है। जान रखो, जितना आप अल्लाह की मानते जाते हैं ना, आपकी जिंदगी में उतना ही सुकून आता जाता है। आपका दिल उतना ही मुतमईन होता चला जाता है। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि आपकी जिंदगी में कोई परेशानी या मुश्किल बाकी नहीं रहती, बल्कि वो मुश्किलें और परेशानियों के साथ होते हुए भी आप मुतमईन हो जाते हैं, क्योंकि अल्लाह की निगाह में होने का एहसास ही आपके दिल को सुकून से भर देता है। जब दिल रोशन हो जाता है ना, तो बाहर के हालात, मुश्किलें और आजमाइशें भी इस दिल के सुकून को नहीं छीन सकती। और ये दौलत का नसीब हो जाना ही बहुत बड़ी नेमत है। और मोमिन के पास तो एक ऐसी नेमतें होती है जो उसे कभी मायूस नहीं होने देती, और वो है रब पर ईमान लाना। ये ईमान की नेमत कि मेरा रब है ना, वो तो बेजान चीज़ों में से भी जिंदा को निकाल देता है। वो पत्थर में से
پانی کو نکال دیتا ہے تو کیا وہ رحیم رب ان مشکل حالات سے خیر نہیں نکال سکتا؟ یقیناً نکال دے گا۔ اگر جاننا چاہتے ہیں آپ وہ دوسری نشانی کو اور خاص اشارے کو تو سنو، جب تمہارے دل میں اپنے رب کی محبت بڑھ جاتی ہے نا، آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے رب کو یاد کرنے لگتے ہیں نا، اور آپ کے رب کی یاد سے دل محبت سے بھر جاتا ہو نا، تو کیسے مشکل حالات سہی لیکن تمہارے رب کی محبت میں دل کہتا ہے وہی تو ہے جو سب کچھ جاننے والا، دل کے حال کو سننے والا، اپنے غیبی نظام سے ہر بگڑے ہوئے حالات کو سنوارنے والا، ان قریب میری مدد بھی کر ہی دے گا۔ تو یقین جانے تمہارا مہربان رب تمہارے لیے بھی ایسا ہی کوئی نظام چلا دے گا جیسا حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام کے لیے چلا دیا تھا۔ جان رکھو، سچا سکون اور محبت تو وہی ہے جس کے بعد انسان کی بے فکری کی نیند سو سکے، اور ایسی بے فکری آرام دہ نیند صرف اللہ کی محبت کے بعد ہی آتی ہے۔ تب کسی چیز کی فکر نہیں رہتی، نہ خواب کے پورا ہونے کی اور نہ ضرورتوں کے مکمل ہونے کی، پھر نہ دنیا سے ڈر لگتا ہے، نہ رات کے اندھیرے اور ان کی خاموشیاں تنگ کرتی ہے، اور درد میں بھی آرام ملنے لگتا ہے۔ اللہ سے بے انتہا محبت ہو جاتی ہے، تب اس کے پاس جو ہوتا ہے نا اس پر شکر آ جاتا ہے، اور جو پاس نہیں ہوتا نا ان پر صبر آ جاتا ہے۔ اللہ سے دعا میں صرف اپنی خواہشیں نہیں بلکہ اللہ کی محبت بھی مانگو، ان کو صرف کسی وجہ کے تحت ہی نہیں بلکہ اسے ہر وقت ان کی محبت میں یاد کرو، اور اسے راضی کرنے کے بہانے بھی ڈھونڈو، بلکہ خدا کی دوستی کو مانگو، کیونکہ جب تمہاری پہنچ خدا کی دوستی تک پہنچ جائے گی نا تو پھر پریشانیاں اور دکھوں کی کیا فکر، جو رب کا ہوا سو سب کچھ اس کا ہوا۔ پھر تمہارا رب خود کہے گا کہ بندے میں نے جو چاہا تو نے کر دیا، اب وہ ہوگا جو تو چاہے گا، بس آن کی آن ساری تکالیفیں دور ہو جائے گی اور ہر درد کا مرہم بھیجا جائے گا، اور ان قریب زندگی کا ایک نیا پہلو وجود میں آ جائے گا، اور تمہاری سوچ اور گمان میں بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ کہ وہ سب بندراہیں کھل جائے گی، تمہاری زولیاں خوشیوں سے بھر دی جائے گی، دنیا میں حیاتن طیبہ والی زندگی نصیب ہو جائے گی۔ بس تھوڑا سا صبر کرے، کیونکہ تمہارا رب کا ہر کام اس کے وقت مقررہ پر وجود میں آ ہی جاتا ہے، جنہیں کوئی روک نہیں سکتا۔ تو دوستو، ہم آپ سبھی بہن و بھائیوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اللہ آپ سے خوش ہو کر آپ کی ساری دعاؤں کو قبول فرما کر سب کی پریشانیوں کو، رکاوٹوں کو دور فرمائیں۔ دوستو، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے ان کے بارے میں اپنے خیالات کو ضرور لکھ دیا کرے۔ ہم محنت اور کوشش اور رحمان رب سے مدد مانگ کر پوسٹ کو اور بہتر بنانے کی کوشش کریں گے۔ آپ سبھی مل کر زیادہ سے زیادہ ساتھی لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔